रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 19 फरवरी और पाकिस्तान में बुध की रात। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने 273 रेबे अलीवाल फैसलाबाद से रखते हैं। ये गांव मेरे गांव के बिल्कुल करीब है। आप यही समझें कि मेरा ही गांव इसे समझें, क्योंकि एक ही इलाका है। वहाँ के सुफियान अंसारी की खबर आपके सामने रखते हैं, बल्कि कहानी रखते हैं। सुफियान की खबर तो क्या रखनी है। सुफियान तो जब कोयटा से वापस फैसलाबाद आ रहा था तो उसका शनाख्ती कार्ड चेक करके, उसकी ज़ुबान चेक करके कि अगर वो पंजाबी बोलता है तो उसको बस से उतार के सर में पॉइंट ब्लैंक गोली मार के उसे कत्ल कर दिया गया। तो कहानी तो सुफियान की माँ की आपके सामने रखनी है, और उसके पीछे बच जाने वाले 7 भाइयों की और उसके बाप की। सुफियान 8 भाइयों में से एक भाई था, सबसे बड़ा था। सुफियान की मंगनी होने वाली थी और इसी सिलसिले में एक स्टील के कारखाने में वो कोयटा के इलाके में काम करता था। छुट्टी मिली थी, मंगनी करवाने के लिए घर आ रहा था। माँ इंतज़ार कर रही थी, सबसे बड़े बेटे की खुशियाँ जो हैं उसको देख सकेगी। और बारखान के इलाके में, जहाँ पर आपको पता ही है कि पिछले कम से कम 50 साल से तो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस का ही मुकम्मल कंट्रोल है, और अब हमारी वही सिक्योरिटी फोर्सेस, मतलब कि हमारे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब के नीचे जो हमारा पूरा सिस्टम है, वो कहते हैं कि पूरे मुल्क का नज़्म व नस्क ही हमने चलाना है। लेकिन बलूचिस्तान का नज़्म व नस्क कम अज़ कम पिछले 50 साल से वही चला रहे हैं, और जहाँ का नज़्म व नस्क वो चला रहे हैं वहाँ के हालात ये हैं कि सुफियान और उसके साथियों को, जिनकी तस्वीर आपके सामने रख रहे हैं, इनके घरों की तस्वीर भी आपके सामने रख रहे हैं। आपको इनके जो घर हैं उनके टूटे हुए दरवाजे, टूटी हुई दीवारें, इनकी गुर्बत का चीख चीख कर हाल बता रहे हैं। वरना कहा जाता है कि पाकिस्तान के अंदर पंजाब जो है, और पंजाब में भी सेंट्रल पंजाब जो है, जैसे कि फैसलाबाद है, वो पाकिस्तान का सबसे एफ्लुएंट इलाका है। और अक्सर आप बलूचिस्तान में, सराइकी बेल्ट में, सिंध में कहीं भी बात करें तो उनके पाकिस्तानी जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जब कहता हूँ तो वो टॉप के जनरल्स की बात होती है, उनकी साबिका पॉलिसियों की वजह से वो हमेशा पंजाब के लोगों से नाला हैं। और ख़ुसूसी तौर पर ये जो जीटी रोड का, लाहौर का जीटी रोड का इलाका और फैसलाबाद का ये जो दरमियान वाला एक चंक है, इनके लोगों से वो बहुत ज़्यादा नाला हैं। वो समझते हैं कि पाकिस्तान को लूट के ये लोग खा गए हैं, और मैं ये छोटे सूबों के लोगों की बात कहता हूँ, और हमारे हकूक़ पर इन्होंने डाका डाला है। अब सुफियान अंसारी का घर देखिए, सुफियान अंसारी की किस्मत देखिए कि वो कोयटा काम करने गया। फैसलाबाद जो इंडस्ट्रियल हब है, जाहिर है उसे अगर वहाँ मजदूरी मिलती घर के करीब तो वहाँ क्यों ना करता। गुर्बत तो आपको उसके घर से आश्कार है, और फिर उसका जो सफ़र है, जो उसने कमाई के सिलसिले में 2 वक्त की रोटी कमाने के लिए वो कोयटा गया, माँ का लाल, उससे आपको अंदाज़ा होगा कि फैसलाबाद के लोग, जिन पर सराइकी बेल्ट के लोग, सिंधी इलाके के लोग, बलूचिस्तान के लोग, वो समझते हैं कि ये जो जीटी रोड और यहाँ के लोग हैं ये तो बहुत ही एफ्लुएंट है और हमारे हकूक़ पर इन्होंने डाका डाला। हालांकि दुरुस्त नहीं है। डाका तो अशराफिया ने डाला, और वो अशराफिया बलूचिस्तान की भी है, वो अशराफिया सिंध की भी है, वो अशराफिया पंजाब की भी है, वही अशराफिया फ़ौज में है ऊपर, वही अशराफिया ब्यूरोक्रेसी में है, वही जजेस हैं, वही जर्नैल हैं, वही जर्नलिस्ट हैं। तो एक अशराफिया का कब्ज़ा है। लेकिन मसला क्या है कि अशराफिया तो बच जाती है। सलमान शहबाज हों या बिलावल जरदारी, उनके पास तो सैकड़ों सिक्योरिटी गार्ड हैं, लेकिन सुफियान अंसारी पकड़ा जाता है। सुफियान अंसारी उतना ही गरीब है जितना कोई बलूचिस्तान के इलाके में रहने वाला गरीब है। अगर गरीब ना होता तो आपके पास मजदूरी करने आता। बहरहाल सुफियान का तो कत्ल कर दिया गया। लेकिन अब स्टेटमेंट्स आपके सामने रखता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान के अंदर मामलात किस तरफ जा रहे हैं। जो वज़ीर आज़म हैं, भले जाली हैं सच्चे हैं, जो शहबाज शरीफ हैं, उन्होंने बलूचिस्तान के इलाके बारखान में दहशतगर्दों के हाथों 7 अफराद के कत्ल पर रंजो मलाल का इजहार किया। माशाल्लाह। अब सुफियान अंसारी की जो वालिदा है, उनको चाहिए कि उनका जो रंज और मलाल है इसे तस्वीर में लगवा कर, फ्रेम करवा कर दीवार पर लगा लें। शायद उनके आंसुओं को रोक सके, मेरा तो नहीं ख्याल रोक सके। शायद उनकी जो दहकती हुई
उनकी जो जलती हुई सुलगती हुई कोख है उसको ये कोई सुकून दे सके। सुफियान अंसारी, जैसे मैंने आपको बताया कि 8 भाइयों का सबसे बड़ा भाई था, रोज़गार लेने गया था कि घर के लिए कुछ रोज़ी रोटी का बंदोबस्त होगा, और वापस उसकी लाश पता नहीं अभी तक पहुंची है कि नहीं पहुंची, लेकिन लाशें पहुंचना शुरू हुई हैं। ये फैसलाबाद के इलाके के लोग जो वहाँ काम कर रहे थे। आज हालात ये हैं कि बलूचिस्तान में कोई भी पंजाबी जाएगा तो वो अपनी जान हथेली पर रख के जाएगा, उसको पहले से पता है। यहाँ पर मैं बलूच लोगों को टारगेट नहीं कर रहा, मैं लसानियत नहीं खेल रहा, मैं बलूच पंजाबी नहीं खेल रहा, मैं तो बल्कि आंखें खोलने की कोशिश कर रहा हूं कि गरीब का ना कोई मज़हब होता है, ना गरीब का कोई इलाका होता है। गरीब गरीब होता है, और इसी तरह से अशराफिया और सरमायादार, ना उनका मज़हब होता है ना उनका इलाका होता है। पहचानिए आप अपने ही जैसे लोगों को। मैं ये नहीं कह रहा आप किसी और को कत्ल करें, कत्ल किसी को भी करना गलत है, तशद्दुद का रास्ता गलत है, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि ये जिन गरीबों के ऊपर आप जुल्म करते हैं, इनकी तो ज़िंदगियां पहले ही मजलूम है। आप इनके हालात देखें, आप तो इनके लिए और ज़मीन तंग करते हैं। अब सोचिए सुफियान के जो घर वाले हैं, वो जो बेटा उनका कमाऊ पूत था, उसकी जगह पर अब उसकी कफन दफन के ऊपर जो अखराजात आएंगे, यकीन कीजिए वो अगले कई सालों तक इस कर्ज के नीचे डूबे रहेंगे। बहरहाल ये तो एक सिचुएशन है जो आपके सामने रखी है। अब दूसरी सिचुएशन आपके सामने रखता हूँ। दूसरी सिचुएशन ये है, इसी से मिलती जुलती सिचुएशन एक और है। वो ये है कि जो आर्मी चीफ हैं, उन्होंने जो कुछ भी किया है वो तो चलें आप सबके सामने है। मीन उन्होंने जो तरक्की के लिए काम किया, SIFC के लिए किया या सिक्योरिटी की सिचुएशन पर किया, लेकिन जो इस वक्त गवर्नर सिंध हैं कामरान टेसोरी साहब, उन्होंने कहा है कि आर्मी चीफ माशी हिफाजत के लिए तैयार है। आर्मी चीफ के होते हुए कोई पाकिस्तान को मैली आंख से नहीं देख सकता। किसी में हिम्मत नहीं कि आज़ाद कश्मीर की 1 इंच ज़मीन भी ले सके। अब कामरान टेसोरी साहब से हमने ये पूछना है कि क्या इनसे पहले जो आर्मी चीफ थे, उनके होते हुए कोई मैली आंख से देख सकता था? क्या ये मैली आंख से ना देखने की इजाज़त सिर्फ मौजूदा आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री साहब के ज़माने में ही नहीं मिली पाकिस्तान के दुश्मनों को, या पहले मैली आंख से देखने की इजाज़त थी? क्या ये जो 1 इंच भी आज़ाद कश्मीर का कोई नहीं ले सकता, ये सहूलत सिर्फ दूसरी कुव्वतों को आज हासिल नहीं है या पहले हासिल थी? क्या आप ऐसा बयान किसी रिटायर्ड जनरल के लिए भी देंगे, या ये बयान आपका मीन चुप के रखो वाला, ये कोई मैली आंख से नहीं देख सकता, सीसा पिलाई दीवार और इस तरह की जो हमारी बातें हैं, नंबर 1 किस्म की बातें हैं, ये हमेशा सर्विंग आर्मी चीफ के लिए होती हैं। ये जो TC करनी होती है, ये जो खुशामद करनी होती है, ये जो पॉलिश मारनी होती है, ये मौजूदा आर्मी चीफ के लिए ही होती है। जनरल हाफिज आसिम मुनीर साहब के बारे में मेरा तो ये मानना है कि जो हाफिज कुरान होता है उसके दिल में कुरान होता है, लेकिन मैं खुल के बात करता हूं। आप बताएं कि अगर वो आर्मी चीफ जो कि आजाद कश्मीर की सरहदें हो या पाकिस्तान की सरहदें, क्या 1 इंच जमीन उसने किसी मुल्क को लेने दी? असल कमाल तो यह है ना कि इतनी बैरूनी मुखालफतें और साजिशों के बाद भी 1 इंच आपके मुल्क की आजाद कश्मीर हो या पाकिस्तान, कभी सुना कि किसी दुश्मन मुल्क ने हासिल कर दी? उन सरहदों की हिफाजत तो की है। अब मेरा सवाल है, अगर पाकिस्तान की तरफ कोई मैली आंख से नहीं देख सकता जब तक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं, तो ये जो सुफियान अंसारी है, इसको जिन्होंने कत्ल किया है, ये क्या अच्छी आंख के साथ किया है? ये मैली आंख नहीं थी। सुफियान अंसारी की वालिदा आज रो रही हैं, उनको जाके आप बताएंगे कामरान टेसोरी साहब कि ये सारा काम बड़ी उजली आंख के साथ हुआ है, मैली आंख के साथ नहीं हुआ। मतलब अब जो कत्लो गारत हो रही है, रोज़ हमारे जवानों को हम उठा रहे हैं, शहीद जवानों को रोज़ हम अपने लोगों को उठा रहे हैं, क्या ये सब उजली आंखों से, धुली हुई आंखों से हो रहा है, साफ़ सुथरी आंखों से हो रहा है? ओके, मैली आंख से देखने की तो आपने कोई इजाज़त दी नहीं। इसी तरह के टाउट्स होते हैं जो आपके लिए हालात ख़राब करते हैं। मैं आर्मी चीफ से दरख्वास्त करूंगा कि ऐसे टाउटों को रोकें जो आपकी बेजा सताइश करते हैं, बेजा खुशामद करते हैं। अगर आज इन्होंने ये खुशामद ना की होती तो हमें ये सारा तज्जिया आपके सामने ना रखना पड़ता। आपको गुस्सा मुझ पे आएगा, लेकिन असल में आपको गुस्सा ऐसे टाउट्स के ऊपर आना चाहिए जो आपकी बेजा तशहीर करने के चक्कर में असल में तो ये अपनी नौकरी पक्की कर रहे हैं और उस चक्कर में ये सारा कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा जी, अगली मैंने खबर जो है वो इसी से रिलेटेड है। मौलाना काशिफ अली सवाबी में उनको कत्ल कर दिया गया है। ये एक तंजीम लश्कर
लब्बैक शायद, या तहरीक लब्बैक, इनको शायद प्रिस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशन भी कहा हुआ है, और अमेरिका ने शायद इसे दहशतगर्द तंजीम भी डिक्लेयर कर रखा है। कश्मीर में इनकी सरगर्मियाँ होती थी, उनको अब कत्ल किया गया है। ये हाफिज़ सईद, उनको भी मेरा ख्याल अमेरिका ने और हिंदुस्तान ने दहशतगर्द डिक्लेयर कर रखा है। हाफिज़ सईद साहब के ये करीबी रिश्तेदार थे, उनके शायद बहनोई थे या कज़न थे। मौलाना काशिफ अली को सवाबी में कत्ल कर दिया गया है। अभी तक इसकी वजूहात तो सामने नहीं आई, लेकिन इनका जो कश्मीर में रोल और इनका जो हिंदुस्तान के साथ मामला, उससे लग यही रहा है कि गालिबन इनको भी हिंदुस्तान ने ही मरवाया होगा। ये लग रहा है, मैं हतमी तौर पर नहीं कह सकता, लेकिन सियाको सबाक वही बन रहे। ये वही गार्डियन की स्टोरी याद कीजिए जिसमें हिंदुस्तान ने पाकिस्तान में आकर 20 लोगों को, लफ्ज़ तो वो घुसकर मारना कहते हैं, मुझे अपने मुल्क के बारे में कहना अच्छा नहीं लगता, लेकिन बहरहाल उन्होंने, हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के अंदर 20 लोगों को कत्ल करवाया था। ये गार्डियन ने एक एक करके स्टोरी दी थी। ये बताया था कि फ़लाँ शख्स को सियालकोट में मस्जिद से निकलते हुए कत्ल कराया गया, कत्ल करने वाला दुबई से लाया गया, उसको हिंदुस्तानी राह के एजेंटों ने इतने पैसे दिए और इस तरीके से उसे कत्ल किया गया। मतलब एक एक तफसील थी, ऐसे ही हवाई स्टोरी नहीं थी। कोई अंसार अब्बासी साहब की तरह झूठी डेस्क स्टोरीज नहीं लिख रहा था गार्डियन, पूरे सबूतों के साथ वो स्टोरी थी। वो स्टोरी आई, हम उस पर खामोश रहे, क्योंकि हम तो कहते हैं को मैली आंख से हमारी तरफ देख नहीं सकता, तो हमने आराम से अपनी आंख दूसरी तरफ कर ली, क्योंकि गार्डियन की स्टोरी हम पढ़ते तो हमारी आंख मैली हो जाती या हमारे कान मैले हो जाते, तो हमने तो तरद्दुद नहीं किया, ना पढ़ने का ना बात करने का। लेकिन गार्डियन की स्टोरी के बाद हिंदुस्तानी जो रेलेवेंट वज़ीर हैं राजनाथ, उनसे पूछा गया कि ये आप घुस के मारने वाली जो बात है, ये क्या दुरुस्त है? 20 लोगों को मारा है। उन्होंने कहा बिल्कुल मारा है और आइंदा भी मारेंगे। और उनकी इस स्टेटमेंट के बाद एक और शहरी आमिर सरफराज उर्फ तांबा को लाहौर में मोटरसाइकिल सवारों ने उनके घर के अंदर जाकर कत्ल कर दिया। उसके बाद एक साबिक ISI के ब्रिगेडियर हमजा गालिबन उनका नाम था, उनको शहीद किया गया लिल्ला के करीब, मोटरवे के करीब। और उसके बाद अब हमारे सामने ये एक नई हलाकत, ये एक नई शहादत जो है वो काशिफ अली साहब की जो है वो सामने आई है। अच्छा, अब इन हालात के अंदर जो कामरान टेसोरी साहब का फरमान है कि कोई मैली आंख से नहीं देख सकता, उनसे सवाल पूछना जो है वो बनता है कामरान टेसोरी साहब से कि जनाब ये भी बता दीजिए कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। अब इस पर दो किस्म के तज्जियात आ रहे हैं सोशल मीडिया पर। एक तज्जिया तो ये है कि ये हिंदुस्तान करवा रहा है, दूसरा तज्जिया ये है कि शायद कोई हिंदुस्तान की मिली भगत से पाकिस्तान के अंदर कर रहा है। अब ये कौन है जो हिंदुस्तान की मिली भगत से पाकिस्तान के अंदर उनका एक एक टारगेट, जिसको भी वो टारगेट रख रहे हैं, मैं जस्टिफाई नहीं करता किसी को। जैसे मैंने आपको कहा कि अगर पाकिस्तानी हुकूमत किसी को दहशतगर्द गर्दानती है या बैरूनी हुकूमतें गर्दानती हैं, तो मैंने आपके सामने पूरी पिक्चर रखी है दोनों तरफ की। लेकिन उसके लिए भी कोई कानून होता है, आप किसी तरीके से किसी को पकड़ेंगे, उसका ट्रायल करेंगे, या इस तरह से कत्लो गारत नहीं होगी। तो अब क्या हिंदुस्तान आकर या किसी को हायर करके मरवा रहा है लोगों को यहाँ, या ये हम खुद ही ऑपरेशन क्लीन अप कर रहे हैं किसी अंडरस्टैंडिंग के तहत? कौम को एतमाद में लेना चाहिए जो भी हम कर रहे हैं, लेकिन इट इज़ वेरी स्केरी, इट इज़ वेरी अनकम्फर्टेबल, इट इज़ वेरी आई वुड से कि प्रोवोकिंग है ये सब कुछ जो कुछ हो रहा है। और इस तरह से एक एक करके पाकिस्तानियों को वहाँ पर मारा जा रहा है, या कम अज़ कम अगर कोई मुजरिम है, मुलजिम है, दहशतगर्द है, जो भी है, बताया जाए और कानूनी कार्रवाई उसके ऊपर की जाए। उसके बगैर ये सब कुछ करना जो है वो दुरुस्त नहीं है। अच्छा जी, अब एक से बढ़ के एक है, वो पंजाबी में कहते हैं जेड़ा पन्नो ओही लाल। ये तरबूज जब आप ख़रीदते हैं, मीन जो तरबूज भी आप काटें, पन्ने तोड़ें, वही सुर्ख निकलता है। ये एक मुहावरा है, जब आपने ये कहना हो कि यहाँ सारे ही ख़राब हैं, एक नहीं है। तो वो मिसाल जो है वो सादिक आती है जनाब जस्टिस मंदोखेल साहब पर। अब अगर आप मंदोखेल साहब को देखें तो ज़ाहरी तौर पर बड़ा ही नूरानी चेहरा है, दाढ़ी भी है छोटी छोटी, दाढ़ी के अंदर सफ़ेदी भी है, उम्र के भी उस हिस्से में है जहाँ पर इज़्ज़त करने को, एहतराम करने को दिल करता है। फिर वो जज भी हैं सुप्रीम कोर्ट के, उस वजह से भी हमारे एहतराम के काबिल हैं। तो मेरा ज़ाती तौर पर, दिली तौर पर उनकी उम्र की वजह से, उनके ओहदे मर्तबे की वजह से उनके लिए बहुत एहतराम है। लेकिन वो जा बजा जिस किस्म की स्टेटमेंट्स देते हैं हर आए दिन, उससे उनके एहतराम की कोई वजह रह नहीं जाती। अब उन्होंने एक नई स्टेटमेंट दे दी है। वैसे आपको मैं ये बता दूं, मैंने कई दफ़ा पहले भी कहा है कि उनकी जब आप डिस्कशन सुनते हैं तो वो बड़ी इनकलाबी किस्म की होती हैं, लेकिन जब उनके फ़ैसले सुनते हैं तो सादत हसन मंटो का वो जो नावल था मशहूर ज़माना ठंडा गोश्त, वो याद आ जाता है।
یہ جناب جسٹس مندوخیل صاحب کا جو ضمیر ہے وہ ٹھنڈا گوشت ہے. وہ صرف بیان تتے دے سکتے ہیں, فیصلے سب نکمے نکارا اور وہ جو ظالم اور جابر حکمران ہیں اس کے پاؤں میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب انہوں نے ایک نیا کام کر دیا ہے. انہوں نے یہ جو ملٹری کورٹس کے اوپر اعتراض ہو رہا تھا, ملٹری کورٹس پر کیا اعتراض ہے؟ اعتراض یہ ہے کہ پوری دنیا میں جو ماڈرن ورلڈ ہے اس میں جو جوڈیشری ہے اس کو الگ رکھا ہے ایگزیکٹو سے, مین حکومت سے, ایگزیکٹو سے. جیسے کہ فوج بھی حکومت کا حصہ ہے, ایگزیکٹو ہے. تو ایک اس میں پارلیمان ہے جو آپ کے چوزن نمائندے ہیں, جو الیکٹڈ نمائندے ہیں, اور ایک آپ کی اس میں جوڈیشری ہے. اس کو پارلیمان کو الگ رکھا گیا ہے, جوڈیشری کو الگ رکھا گیا. ایگزیکٹو ہے پھر جو حکومتی سارا کام ہے, جیسے وزیر اعظم ہے اس کے نیچے وزیر ہیں, وزیروں کے نیچے ان کی وزارتیں ہیں, وزارتوں کے نیچے محکمے ہیں. جیسا کہ فوج جو ہے وہ وزارت دفاع کے انڈر ہے اور وزارت دفاع جو ہے وہ وزیر اعظم کے انڈر ہے. تو یہ ایگزیکٹو ہے, پارلیمان الگ ہے, عدلیہ الگ ہے, اور پھر میڈیا کو بھی ایک ستون کہا جاتا ہے, وہ الگ ہے. اب میڈیا کو تو آپ کو پتہ ہے کہ ویسے ہی ہم نے باندھی بنا کے رکھا ہوا ہے, تو معاملہ ختم ہو گیا. پارلیمان آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے ویسے ہی لوٹ لیا ہے. 8 فروری کے الیکشن کے بعد ہماری مرضی کا پارلیمان, جعلی 17 سیٹیں جیتنے والے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ, تو پارلیمان بھی لٹ گیا. ایگزیکٹو تو پہلے ہی آپ کے ہاتھ میں ہے. عدلیہ رہ گئی تھی 26ویں ترمیم کے بعد, اس کو بھی لوٹ لیا گیا. تو اب پوری ریاست باقاعدہ طور پر آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر تمغہ امتیاز ملٹری ان کے کنٹرول میں ہے. واضح طور پر آپ دیکھ سکتے ہیں. اب ان حالات میں جسٹس جمال خان مندوخیل, نام بڑا ویسے دبنگ ہے, ماں باپ نے اچھا نام رکھا تھا اور اللہ نے پھر عزت بھی دی, جسٹس بھی ساتھ لگ گیا, تو ذرا دیکھیں منہ بھر جاتا ہے نام لیتے ہوئے. بلکہ منہ ہی نہیں بھر جاتا بندے کا, اس کے بعد کوئی اور کام کرنے کو دل نہیں کرتا, اتنا ہیوی نام ہے جسٹس جمال خان مندوخیل. تو مندوخیل صاحب جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ حضرت عمر کے زمانے میں جو عدلیہ اور حکومت وہ دونوں کے سربراہ تھے, وہاں ایگزیکٹو اور جوڈیشری علیحدہ نہیں تھیں. اس سٹیٹمنٹ میں وہ 2 باتیں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایک تو پہلے ایڈمیشن کر رہے ہیں, ننگا ایڈمیشن کر رہے ہیں کہ آج کی جو عدلیہ ہے جس میں جسٹس مندوخیل بیٹھے ہیں وہ ایگزیکٹو کے انڈر ہے. لیکن انہوں نے حوالہ استعمال کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا کہ وہ ان کے زمانے میں جو جوڈیشری تھی. اچھا, یہ میں اکثر غلطی کر دیتا ہوں, انہو اور انہا کی, مجھے معاف کر دیجیے گا. میرا مقصد یہاں ہرگز گستاخی کرنا نہیں ہوتا, میرا علم اس میں کم ہے, عربی زبان کو اتنا نہیں جانتا, اس لیے میری معذرت اس میں تصور کیجیے گا. میرا بہت ہی زیادہ احترام ہے ان کے لیے, اور جس طرح کا انہوں نے پوری دنیا کے اندر جسٹس سسٹم انٹروڈیوس کروایا تھا, ویسے ہی وہ ہمارے لیے قابل احترام ہے. لیکن بہت ساری ان کی کوالٹیز ہیں جن کی وجہ سے میں ذاتی طور پر ان کا بہت ہی زیادہ متقد ہوں. ان کی جو پالیسیز تھیں, ان کی جو ان کے تمام جسٹس اور رایا کے ساتھ سلوک کی وجوہات تھیں. بہرحال انہوں نے حوالہ حضرت عمر کا دیا ہے اور کہا ہے کہ وہ بھی ایگزیکٹو مطلب حکومت اور عدلیہ دونوں کے سربراہ تھے, اور اصل میں اعتراف جرم بھی کیا ہے کہ ہم بھی عاصم منیر صاحب کے انڈر ہیں, مین ایگزیکٹو کے انڈر ہیں, تو ملٹری کورٹس چل سکتی ہیں, ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن آپ ان سے کوئی سوال پوچھے کہ کیا حضرت عمر جو ہیں وہ الیکشن لوٹ کے یا زبردستی مسلط تھے؟ کیا وہ لوگوں کو اٹھا کے, غائب کر کے, چھتر پھیر کے, ننگا کر کے, ویڈیو کیمرے لگا کے, ان کی ریکارڈنگ کر کے, ان کو بلیک میل کر کے, وہ ذل شاہ کو قتل کر کے, عرش شریف کا قتل ہو کے, لوگوں کو, یاسمین راشد جیسی خواتین کو جیلوں میں ڈال کے, یہ سب کچھ حضرت عمر کے زمانے میں ہو رہا تھا؟ تو مندوخیل صاحب, ہم تو آپ کا احترام کرتے ہیں, لیکن آپ خود اپنا احترام کیوں نہیں کرتے؟ ٹھیک ہے, آپ نے بیعت کر لی ہے موجودہ جابر کے ہاتھوں پر, آپ نے اپنا ضمیر بیچ دیا ہے, لیکن اس عمر میں اپنا نہیں تو اپنے خاندان کے احترام کا تھوڑا سا خیال کریں. آپ اچھے لگتے ہیں ایسی باتیں کرتے ہوئے, آپ کو بہت معذرت, بڑے احترام سے میں پوچھتا ہوں, آپ کو حیا نہیں آتی ایسی باتیں کرتے ہوئے؟ میں دوبارہ کہہ رہا ہوں, عمر میں بڑے ہیں, مجھے یہ لفظ نہیں کہنا چاہیے, لیکن آپ کو واقعی حیا نہیں آتی؟ یو ڈونٹ فیل ڈسگسٹڈ وائل سیئنگ اینڈ کمپیئرنگ سچ ایگزامپلس؟ اچھا, پھر آپ نے یہ بات کہہ دی, لیکن آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا اگر حضرت عمر سے جب ایک بدو نے سوال کیا تھا کہ آپ کا جو چادریں تھیں وہ چھوٹی تھیں, آپ کا قد بڑا لمبا ہے, تو آپ کا لباس کیسے بن گیا, تو کیا حضرت عمر نے ان کو اٹھوا لیا تھا
کیا ان کے اوپر 200 مقدمے بنا دیے تھے؟ کیا عدت اور نکاح کے اس کی بیوی پر مقدمے بنائے تھے یا کسی اور پر؟ کیا انہوں نے اس پر ظلم کیے تھے یا جواب دیا تھا اپنے لباس کا؟ پھر ایک بڑھیا نے پوچھا تھا کہ عمر آپ کون ہوتے ہیں حق مہر کی رقم یا اس کا حد تعین کرنے والے جب میرے رب نے نہیں کی؟ تو کیا حضرت عمر نے عثمان ڈار کی والدہ کی طرح ان کا گریبان پھاڑا تھا؟ ان کی حضرت عمر کے زمانے میں جو پولیس تھی انہوں نے جا کے ان کی عزت لوٹنے کی دھمکی دی تھی؟ کیا اس زمانے میں ان کو زد و کوب کرنے کی بات کی تھی؟ آپ کو حیا نہیں چاہیے جسٹس صاحب ایسی باتیں کرتے ہوئے؟ آپ بینچ پر بیٹھے امین، آپ کا جو دل کرتا ہے آپ بول دیتے ہیں، چلیں ٹھیک ہے، آپ کھڑے نہیں ہو سکتے، آپ کوئی درست فیصلہ نہیں کر سکتے، تو کم از کم آپ یہ تو خیال کیجئے کہ آپ کس طرح کی اگزامپلز دے رہے ہیں، آپ کہاں کا کمپیریزن کہاں کر رہے ہیں۔ پھر میرا آپ سے سوال ہے کہ اگر حضرت عمر کے زمانے میں آپ جیسے ججز ہوتے اور جوڈیشری کا پوری دنیا میں 136واں نمبر ہوتا تو کیا حضرت عمر آپ کو جج رہنے دیتے؟ کیا جو جرائم آپ لوگوں کے ہیں، کیا آپ لوگوں کی، میں آپ کی نہیں کہہ رہا، پھر آپ کہیں گے دھمکیاں دے رہا ہوں، لیکن ایسے ججز جو ظلم کرتے، کیا ان کی کھوپڑیوں کے مینار نہ بنے ہوتے؟ چلیں اگر کھوپڑیوں کے مینار نہ سخت بات ہے تو کیا ان کو سزائیں نہ مل رہی ہوتی؟ کیا وہ دستار پہن کے اور جبے پہن کے جعلی جھوٹے فیصلے کر رہے ہوتے، جعلی جھوٹے آئینی بینچوں کا حصہ ہوتے اور قوم کی تقدیر لوٹ رہے ہوتے، جن کو الیکشن لوٹتا سامنے نظر آیا ہے؟ اور آخری بات، حضرت عمر جب خلیفہ بنے تھے تو سب کے اعتماد کے ساتھ بنے تھے اور بالکل ان کے زمانے میں جوڈیشری آزاد تھی، تو میں بالکل آپ پر کوئی توہین مذہب کا فتویٰ نہیں لگا رہا کیونکہ یہ درست نہیں ہے۔ آپ نے ایک سیاسی بات کی ہے تو میں سیاسی جواب دے رہا ہوں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کا جو ایک سسٹم تھا، گورننس کا سسٹم تھا ان کے زمانے میں، آپ اس کی توہین کر رہے ہیں، آپ ان کے جسٹس سسٹم کی توہین کر رہے ہیں ایسی اگزامپل دے کے۔ آپ کو اس سے باز رہنا چاہیے، دوسرے کام سے تو آپ باز نہیں آ سکتے، اس میں تو آپ اپنی جو روح ہے اس کا سودا کر چکے ہیں اور آپ آگے جا چکے ہیں۔ اچھا جی، اگلی خبر جو ہے وہ اسی سے ریلیٹڈ ہے، مندوخیل صاحب سے ہی ہے کہ 21 ماہ بعد بھی جناح ہاؤس کے مقدمہ میں تفتیش مکمل نہ ہو سکی۔ تفتیشی افسر کا ایک دفعہ پھر تبادلہ کر دیا گیا اور ڈی ایس پی جاوید آصف نے عدالت میں بیان دیا ہے کہ مجھے تفتیش مکمل کرنے کے لیے مزید وقت چاہیے۔ یہاں آپ کو پتا ہو عام شہری کو کہ پولیس نے 14 دن کے اندر چالان جمع کروانا ہوتا ہے اور پھر جلد سے جلد پوری تفتیش مکمل کر کے جمع کروانی ہوتی۔ 21 مہینے ہو گئے، 2 سال ہونے کو ہیں اور ابھی تک تفتیش مکمل نہیں ہوئی، اور یہ تب کیا جاتا ہے جب مقدمے میں آپ کے پاس کوئی ثبوت نہ ہو، آپ نے لٹکانا ہو تو آپ تبادلے پہ تبادلہ کرتے رہتے ہیں، نہ تفتیشی افسر کوئی ٹکے نہ تفتیش مکمل ہو۔ تو یہ واضح ہے حضرت عمر کے زمانے میں کیا مندوخیل صاحب یہ ہونا تھا، اور اگر آپ جیسا قاضی بیٹھ کے اس چیز کو نہ دیکھتا اور ملٹری کورٹس کی تعویل دینے کی کوشش کرتا تو پھر حضرت عمر کے زمانے میں اس کے ساتھ کیا ہونا تھا، یہ آپ مجھے خود ہی بتا دیجئے۔ اچھا جی، ہم نے آپ کے سامنے نارووال کا ایک سکینڈل رکھنا ہے، وہ بہت ہی امپورٹنٹ سکینڈل ہے، لیکن اس سکینڈل کو میں کل صبح کی ویلاگ میں رکھوں گا۔ وہ بڑی انٹرسٹنگ خبر آ رہی ہے کیونکہ نارووال میں مریم صاحبہ نے ایک جلسہ نما چیز کی ہے 4 کنال میں، اس کا بڑا ہی مزیدار سکینڈل ہے، وہ بتائیں گے۔ لیکن ایک اور بہت ہی پریشان کن خبر ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے، وہ خبر ایک ایسی، میں نام نہیں لوں گا کیونکہ وہ خبر میرے پاس مروجہ نہیں ہے، لیکن بہت ہی معتبر ذرائع اس کے بارے میں متعدد ڈفرینٹ قسم کی باتیں کر رہے ہیں۔ ایک تو خبر یہ ہے کہ ایک شخصیت ہیں جن کا نام عمران خان نے بار بار لیا کہ انہوں نے میرے ساتھ زیادتی کی، آرمی چیف نہیں ہے، یہ ڈی جی آئی ایس آئی نہیں ہے، یہ ایک اور شخصیت ہیں، ان کا نام بار بار لیا کہ انہوں نے میرے ساتھ بہت زیادتی کی، میرے پر جو حملے کروائے وہ انہوں نے کروائے، اور ویسے بھی وہ بدنام زمانہ ہوئے سارے پروسیس کے اندر۔ اب ان کے بارے میں کچھ بہت ہی میں یہ کہوں گا معتبر ذرائع، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ میں اس خبر کی رسپانسبلٹی نہیں لے سکتا کیونکہ مجھے صرف ایک ہی معتبر ذریعہ ہے جس نے یہ بتایا ہے، میں نے باقی جگہوں سے کنفرم کرنے کی کوشش کی تو مجھے کوئی کنفرمیشن نہیں ملی، اس لیے یہ خبر آپ اسے چگلی سمجھیں، گوسپ سمجھیں، آپ اسے اڑتی ہوئی بات سمجھیں، لیکن سنی میں نے ایک معتبر شخصیت سے ہے، اس لیے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اور اس میں ایک بہت ہی بڑی اور شخصیت بھی انوالو ہے، ان کا بھی اس میں ایک ورژن ہے۔ ورژن یہ ہے کہ کوئی کہتا ہے کہ وہ ویل چیئر پہ ہے شخصیت اور اس وقت سعودی عرب میں جو ہے وہ کوئی عبادت کر رہے ہیں، اور کوئی کہہ رہا ہے کہ نہیں وہ اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ اب یہ بہت ہی خطرناک خبر ہے، اگر دنیا سے جا چکے ہوتے تو ظاہر ہے لوگوں کو پتہ ہوتا ہے، اس لیے مجھے یہ والا حصہ تو درست نہیں لگتا، لیکن دوسرا حصہ کہ وہ ویل چیئر پہ ہیں، بہت سخت بیمار ہیں اور عمرہ کر رہے ہیں،
لیکن اس کے بارے میں نے جیسے آپ کو کہا کہ ہو سکتا ہے یہ خبر باؤنس بیک کرے، اس لیے میں اس کی ذمہ داری نہیں لے رہا، آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ آپ کو یہ پتا ہو کہ یہ خبر ہم تک پہنچی ہے۔ اور بھی خبریں تھیں لیکن ان کو آپ کے سامنے صبح کے ویلاگ میں رکھیں گے۔ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے، لیکن اس سے پہلے یہ بتا دوں کہ آرمی چیف اس وقت برطانیہ کے دورے پہ ہیں، اور وہاں پر اب پتہ چلا ہے کہ برطانیہ کی جو لوکل تنظیم ہے پاکستان تحریک انصاف کی، وہ وہاں پر احتجاج کی کوئی پلاننگ کر رہی ہے۔ اب جو بھی پلاننگ کرے گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن فی الحال تک ہمیں یہی پتہ چلا ہے، جو لوکل تنظیم ہے ان سے میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ بالکل ہم جو احتجاج ہے اس کی پلاننگ کر رہے ہیں، تو اب دیکھتے ہیں وہ کل کرتے ہیں پرسوں کرتے ہیں احتجاج، جو بھی ہوا وہ آپ کے سامنے آ جائے گا سوشل میڈیا کے اوپر، لیکن وہ اس وقت برطانیہ میں ہیں، اپنے دورے پر ہیں، اور دیکھتے ہیں وہاں پر جو ہماری تنظیم ہے یا برطانیہ میں رہنے والے پاکستانی ہیں وہ اس سلسلے میں کیا کرتے ہیں۔ لیکن سوشل میڈیا کے اوپر خاصی تنقید ہے کہ وہ جو بھی ان کے اوپر الزامات ہیں پاکستان میں، اس کے بعد برطانیہ میں ان کو یہ جو ان کا ایک آفیشیل وزٹ ہو رہا ہے، ظاہر ہے اس سے برطانیہ کی جو حکومت ہے ان کی جو لا تعلقی ہے پاکستان کی ہیومن رائٹس کے ساتھ، وہ بھی ایک قسم کی بہت لاؤڈ اینڈ کلیئر سنائی بھی دیتی ہے اور دکھائی بھی دیتی ہے۔ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔